अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आपने कभी गौर किया है कि एक इंसान में हालात ज़िंदगी के बावजूद मुतवाज़न रहने की ताकत कहाँ से आती है? आज की वीडियो में हम उस राज की बात करेंगे जिसे कहते हैं ज़र्फ़, यानी बर्दाश्त करने की सलाहियत और अपने जज्बात को कंट्रोल में रखने का फ़न। आइए जानते हैं कि ये क्या है और ये कैसे बढ़ता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह से एक गुफ्तगू की नशिस्त के दौरान पूछा गया कि ज़र्फ़ होता क्या है और ये बड़ा कैसे होता है। इस सवाल के जवाब में हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, ज़र्फ़ जो है ये है बर्दाश्त करने की सलाहियत और आपे से बाहर न होने की सलाहियत। मसलन अगर बहुत पैसा आ जाए तो बहकी बहकी बातें न करना, और अगर बहुत गरीबी आ जाए तो मायूसी की बातें न करना। बहुत सारी इबादत मिल जाए या फिर अल्लाह ताला बहुत सारे इख्तियारात दे दे तो फिर ये ना कहना कि तुम्हें मैं उड़ा के रख दूँगा। ज़र्फ़ ये होता है कि तवाज़ुन में रहना है। आप चाहे गर्म हो जाओ, सर्द हो जाओ, गरीब हो जाओ, अमीर हो जाओ, बाइख्तियार हो जाओ, आपको तवाज़ुन में रहना है। यानी कि ये ना कहना कि आज मैं बहुत बड़ा जो हो गया हूँ, खबरदार ऐसी बात ना करना। आज हमारे पास बहुत पैसे आ गए हैं, ये ज़र्फ़ नहीं होता। जिसे ऐश में यादें खुदा ना रही, जिसे तैश में खौफे खुदा ना रहा। तो इंसान को अगर गुस्सा आ जाए तो खौफे खुदा हो, और पैसा आ जाए तो खुदा की याद में हो। तो कोई गरीब हो जाए या अमीर हो जाए, उसका मिजाज वही रहेगा और मिजाज में तब्दीली न हो। गरीब भी बड़ा सही हो सकता है, यानी गरीब है और उसने मेहमान को बुलाया और कहा कि मिल के खाते हैं। एक रोटी थी, आधी उसको दी, आधी खुद खा ली, तो गरीब भी सही होता है। गरीब के सही होने की शर्त क्या है? गरीब कब सही होता है? वो गरीब सही हो जाता है जो अमीर के बाल की तरफ तवज्जो न करे, और वो गरीब जो अमीरों के अमीर होने का गिला नहीं करता, वो सही गरीब है। और सही गरीब का बड़ा मुकाम है। और अगर गरीब गिला कर रहा है कि एक और बेटा पैदा हो गया है, तो ये जो अमीर के अमीर होने का गिला कर रहा है, ये सही गरीब नहीं है, बल्कि ये दोहरी बार में पड़ा हुआ है कि एक तो गरीबी है और फिर गिला कर रहा है, इसलिए उस गरीब को दोहरी बार पड़ रही है। तो अच्छा गरीब कौन है? जो अमीरों को अमीर रहने दे कि उनका मुकद्दर उनके साथ और हमारा मुकद्दर हमारे साथ। इसलिए दूसरे के बाल की तमन्ना छोड़ दो और अपना बाल आपको मिल जाएगा। ये अल्लाह के काम है कि किसी को एक कारोबार दिया और किसी को दूसरा कारोबार दिया, किसी को कुछ और कर दिया। ये सब उसका अपना निज़ाम है और दुनिया उसकी सजाई हुई है। ईंट जिस जगह लगी है वही बिल्डिंग का हिस्सा है और बेहतरीन है। बस आप परवाह न किया करें। जो ज़र्रा जिस जगह है वहीं आफताब है। मुतमिन शख्स ये कहता है कि अगर हम तुम्हारी तरह बड़े नहीं हैं तो तुम भी हमारी तरह छोटे नहीं हो।
اس لیے نہ تو میرے جیسا ہو سکتا ہے اور نہ میں تیرے جیسا ہو سکتا ہوں۔ اس پہ افسوس کی بات نہیں ہے کہ آپ امیر ہیں، اور ہمیں اس بات کا بھی افسوس نہیں کہ ہم غریب ہیں۔ جہاں ہیں ہم خود ہیں۔ ہماری دنیا یہ ہے کہ ہم موجود ہیں۔ تو اپنے آپ کو ایسا سمجھنے والا نفس کے شر سے بچ جاتا ہے۔ نفس سے بچنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ کسی کے پیچھے لگ کر چل پڑو، اور چلو تو ایک آواز پہ چلو۔ اس طرح نفس سے بچ جائیں گے۔ دو آوازوں پر چلنے والا نفس میں برباد ہو جائے گا۔ تو دو آوازیں کیا ہے؟ کہ ہم ادھر کو بلائیں اور تم ادھر کو جاؤ۔ کہتا ہے کہ آپ کو کیا معلوم کہ وہاں کیا ہے؟ وہاں جلوے ہیں، وہاں پر بے شمار رونقیں ہیں۔ آپ باہر کی دنیا میں جاؤ تو وہاں امریکہ میں کیا کچھ ہے۔ تو جس کو یہ پتا ہے کہ میرا الٹیمیٹ عاقبت کن لوگوں کے ساتھ ہے، قسمت کن لوگوں کے ساتھ ہے، مقدر کن لوگوں کے ساتھ ہے، بس اپنی سانجھ کے ساتھ ہے، تو وہ آدمی ہمیشہ ایک سمت میں جائے گا۔ تو آپ اپنا آخری ساتھی دریافت کریں، وہ کون ہے؟ آخری منزل کیا ہے؟ جانا کن لوگوں کے ساتھ ہے، آپ نے کس کے کیمپ میں رہنا ہے، اور اگر کیمپ معلوم ہو گیا تو پھر آپ دنیا کی آواز سے بچ جائیں گے، دو آوازوں سے بچ جائیں گے، اور اس طرح نفس کے شر سے بچ جائیں گے۔ ظرف دراصل ایک ایسی صلاحیت ہے جس سے انسان مختلف حالات زندگی میں توازن برقرار رکھتا ہے، چاہے وہ دولت کی زیادتی ہو یا غربت کی کمی۔ یہ سکھاتا ہے کہ جب دولت بڑھ جائے تو غرور نہ پیدا ہو، اور جب حالات مشکل ہو تو مایوسی نہ ہو۔ اصل میں شخص کی عظمت اس کے اندرونی توازن اور خدا کی یاد میں رہنے کی صلاحیت سے ماپی جاتی ہے، نہ کہ صرف مادی دولت سے۔ ایک اچھا انسان وہ ہے جو دوسروں کی دولت پر حسد نہ کرے اور اپنے نصیب پر راضی رہے، چاہے وہ غریب ہو یا امیر۔ حضرت واصف علی واصف کی اس گفتگو میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ نفس کے دو متضاد پیغامات ہمیں بہکاتے ہیں، لہذا صحیح رہنمائی اور اپنی آخری منزل کا شعور ہمیں راستے پر گامزن رکھتا ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے ظرف کی اہمیت کو سمجھا ہوگا۔ اپنے اندر اس توازن اور برداشت کی طاقت کو پیدا کریں تاکہ زندگی کے ہر مرحلے میں آپ پرعزم اور مطمئن رہ سکیں۔ اگر آپ کو یہ پیغام پسند آیا ہو تو برائے مہربانی ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ کے سوالات اور رائے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔